अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नैब ने इमरान खान के हक में गवाही दे दी। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। क्या ईद से पहले इमरान खान बाहर आने जा रहे हैं? ये अहम खबर। साथ ही साथ बुशरा बीबी की वजह से अडयाला जेल इंतजामिया से लेकर हुकूमत तक सबकी हो गई है सुबकी। इस केस की डिटेल्स आपको बताने जा रही है। और क्या मुराद सईद मंजर आम पर आने जा रहे हैं? इसके अलावा जो अहम खबर है, तसद्दुक़ हुसैन जिलानी कमीशन के जिनको सरबराह बनाया गया था, उन्होंने सरबराही लेने से इनकार कर दिया और अब ये जो गेंद है वो वापस सुप्रीम कोर्ट के हम ये कह सकते हैं ग्राउंड में आ गई है, कोर्ट में आ गई है। और अब देखते हैं कि काजी फाइज ईसा जो कि बड़ी रूल ऑफ लॉ की बातें करते थे, कानून की अमलदारी की बातें करते थे, उसूल की बात करते थे, इंसाफ की बातें करते थे, अपनी ही अदलिया के 6 जजेस को इंसाफ दिलवा पाएंगे या नहीं, इस मामले के ऊपर बात करने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। तो सबसे पहले इमरान खान और बुशरा बीबी की तोशा खाना केस में सज़ाएं मुअत्तल कर दी गई हैं। और इसके बाद ये एक बड़ा अहम केस था, इसमें लोग उम्मीद नहीं कर रहे थे। ये कोई ऐसी डेवलपमेंट नहीं है कि एक्सपेक्टेड थी, ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड डेवलपमेंट हुई है। और इससे पता चलता है कि आगे आने वाले दिनों की जो टोन है, जो मूड है, वो डिसाइड कर दिया गया है। और इसमें जो सबसे अहम बात है, ये जो इनकी सज़ाएं मुअत्तल हुई वो अपनी जगह, लेकिन जो इस केस में नैब के जो वकील हैं, नैब ने जो इसमें अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा और उनको भी लगा, नैब के हम ये कह सकते हैं कि रिप्रेजेंटेटिव ने एक तरह से गवाही दे दी कि इस केस में जो लूप होल्स हैं और इस केस में रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं किए गए और ये केस कमज़ोर बेस के ऊपर इसमें जजमेंट दी गई। एक बहुत बड़ी गवाही है, एक बहुत बड़ा संग मील है ये। इसको आप समझें कि ये एक गेम चेंजर है, गेम चेंज हो रही है, होती दिखाई दे रही है। और तोशा खाना केस में फाइनली जो सबसे मजबूत केस, जो सबसे गले की हड्डी बना हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और हर जगह जो गवर्नमेंट के लोग थे, जो उनके मुखालिफिन थे, वो घड़ियाँ उठाए ले जाते थे। और ये केस में से अगर इमरान खान को क्लीन चिट मिलती है लूप होल्स की वजह से या रूल्स एंड रेगुलेशंस की वजह से, तो ये एक बहुत बड़ी अखलाकी फ़तह है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने जा रही है। बिलखसूस इसमें एक और पॉइंट ये भी है कि इस केस में बुशरा बीबी, ऑब्वियसली उनको भी इतने सालों की सज़ा सुना दी गई थी, उनको भी रिलीफ मिलेगा। और उनकी जो उसके बाद दूसरा केस उनका रह जाएगा इद्दत में निकाह केस, जो ऑलरेडी एक कमज़ोर केस है उसमें। तो बुशरा बीबी तो एटलीस्ट बहुत ईजीली इस जो है वो इन केसेस से बाहर आ सकती हैं। जहाँ तक बात रह गई इमरान खान साहब की, साइफर केस में पहले से मैंने आपको अब तक जितनी भी उसकी प्रोसीडिंग्स हुई हैं बताया है कि जज साहब की जानिब से रोज़ ये सवाल किया जाता है कि भाई जब आपको पता ही नहीं है किसी को मतन है क्या, और किसी के पास कॉपी, किसी के पास वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट था ही नहीं, तो फिर ये कैसे पता चला कि उसका मतन लीक हो गया, दुश्मन को फ़ायदा हो गया? वो उसका तो आप पैराफ्रेज करके आगे भेजते हैं और उसका मतन पता ही नहीं है किसी को, आप शेयर ही नहीं कर सकते किसी से, किसी को इजाज़त ही नहीं है। और अगर इमरान खान साहब के पास पैराफ्रेज फॉर्म में कॉपी आई थी तो वो वज़ीर आज़म हाउस में, और वज़ीर आज़म हाउस की सिक्योरिटी इमरान खान की जिम्मेदारी नहीं थी, वो सिक्योरिटी इदारों की जिम्मेदारी थी। तो उस केस में भी बहुत सारे लूप होल्स सामने आ रहे हैं जिसका इमरान खान साहब को फ़ायदा होता दिखाई दे रहा है। अब ये इमरान खान साहब एक सियासी जमात के सरबराह हैं, एक बानी हैं, लीडर हैं, और होपफुली अगले कुछ दिनों में ये अगर उनकी सज़ाएं सस्पेंड होती हैं, ख़त्म होती हैं, तो चेयरमैन का स्टेटस भी उनका बहाल हो सकता है, इलेक्शन भी लड़ सकते हैं और वापस पार्लियामेंट में भी आ सकते हैं। अब इस्टेब्लिशमेंट ने जो गेम की है, एक तरफ तो पार्लियामेंट पे उनकी पोजीशन कमज़ोर कर दिया, लेकिन दूसरी तरफ अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि फ़ज़ा ये बनाई जा रही है कि इमरान खान साहब की पार्लियामेंट जाने की जो राह है वो हमवार होती भी दिखाई दे रही है। इसमें कुछ वक्त ज़रूर लग जाएगा, लेकिन अब ये इट इज़ राइटिंग ऑन द वॉल कि ये है, इमरान खान साहब पहुंच रहे हैं पार्लियामेंट में। अगर इमरान खान साहब पार्लियामेंट में नहीं पहुंचते तो ये पार्लियामेंट की मुद्दत खुद ब खुद दिन ब दिन कम होती जा रही है। ये पार्लियामेंट की मुद्दत के लिए बड़ा ज़रूरी है कि इमरान खान साहब उस पार्लियामेंट में मौजूद हों। अब ये कोई उनके फ़ैन या उनकी सपोर्टर के तौर पे नहीं मैं कह रही, ये एज जर्नलिस्ट के तौर पे मैं कह रही हूँ और पाकिस्तान के एक शहरी के तौर पे कह रही हूँ कि इमरान खान जो सबसे पॉपुलर लीडर है, आप उसको काफ़ी हद तक काफ़ी अरसे तक साइड लाइन नहीं करके रखेंगे। और आवाम के अंदर जो लावा फट रहा है, 10 रुपये जो आपने पेट्रोल में इजाफा किया है उसके बाद ही आपने रिएक्शन देख लिया, और ऐसी 2-4 और कीमतों में इजाफा होगा तो फिर आप देखेंगे कि आवाम आपका क्या हाल करने वाली है। खैर, इस केस में उनको रिलीफ मिल गया। दूसरा केस आपको पता है कि बुशरा बीबी
کو بنی گالہ منتقل کیا گیا جبکہ وہ جانا بھی نہیں چاہتی تھی۔ اب عدالت نے بڑا اہم نقطہ اس میں اٹھایا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ کسی کی نجی پراپرٹی کو سب جیل کیسے قرار دیا جاتا ہے، یہ آئندہ سماعت میں دلائل طلب کر لیے۔ دوسرا انہوں نے ایک اہم پوائنٹ اٹھایا کہ ان لوگوں کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اڈیالہ جیل میں جگہ ہی نہیں ہے، خواتین کے لیے جگہ ہی نہیں ہے، تو وہ رپورٹ بھی سامنے آ گئی کہ 31 جنوری کے بعد 141 خواتین جو ہیں وہ اڈیالہ جیل لائی گئی ہیں، مطلب 141 خواتین کے لیے جگہ تھی، بشرا بی بی کے لیے اڈیالہ جیل میں کوئی جگہ نہیں تھی۔ تو یہ دونوں نیک نیتی پر مبنی نہیں تھا، ان کو بنی گالہ شفٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کے فالوورز میں پی ٹی آئی میں یہ ایک تاثر دیا جائے کہ دیکھیں جی انہوں نے تو 2 دن جیل نہیں کاٹی اور بشرا بی بی نہیں جیل کاٹ سکتی عمران خان کے ساتھ، اور یہ بیوی جو ہے نا یہ سنسیئر نہیں ہے، یہ نہیں ہارڈ شپ نہیں اٹھا سکتی اپنے شوہر کے ساتھ۔ یہ ایک فضا بنانے کی کوشش کی گئی اور یہ بھی فضا بنانے کی کوشش کی گئی کہ انہوں نے ڈیل کر لی ہے، ڈیل کے نتیجے میں وہ بنی گالہ شفٹ ہوئی ہیں، جبکہ انتظامیہ اب ایکسپوز ہو گئی ہے، حکومت اب ایکسپوز ہو گئی ہے، یہ بدنیتی اب ایکسپوز ہو گئی ہے اور اس کیس میں بھی اخلاقی فتح ملی ہے بشرا بی بی کو۔ تو یہ کیس اس کے بعد اوبیسلی ان کی میٹنگز کی بھی اجازت دے دی گئی ہے، ہفتے میں ایک دن بانی پی ٹی اور ان کی اہلیہ کی ملاقات کرانے کا عدالت کی جانب سے حکم دیا گیا ہے، اور یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ اب میں آ جاتی ہوں وہ خبر جس کے اوپر میں نے کہا کہ کیا مراد سعید منظر عام پر آنے جا رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے حماد اظہر بھی تقریباً 8-9 مہینے سے منظر عام سے غائب تھے، پشاور ہائی کورٹ پہنچے ہیں وہ بیل لینے کے لیے، ٹرانزٹ بیل لینے کے لیے، اور وہ 8-9 مہینے کے بعد کسی نے ان کی شکل دیکھی ہے، کسی نے ان کا وجود دیکھا ہے، ورنہ آپ نے ان کو دیکھا ہوگا کہ وہ احتجاج کے لیے کال دیتے رہتے تھے پھر واپس لیتے رہتے تھے، ٹویٹر پہ وہ ایکٹیو تھے، ایکس پہ وہ ایکٹیو تھے، سوشل میڈیا پوسٹ پہ وہ ایکٹیو تھے، آواز وہ بنتے رہے، آواز وہ اٹھاتے رہے، کنڈیم کرتے رہے، مختلف چیزوں کو ہر طرح سے ایکٹیو دکھائی دیے، لیکن وہ منظر عام پر نہیں آ پا رہے تھے۔ اب فائنلی وہ منظر عام پر آ گئے۔ یہ ایک اور اشارہ ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ سموتھ ہو رہی ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد کون سی شخصیت ہیں ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کی جو منظر عام سے غائب ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پرویز الہی صاحب کو الیکشن لڑنے کی اجازت ملی، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ صنم جاوید کو الیکشن لڑنے کی اجازت ملی، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مونس الہی کو الیکشن لڑنے کی اجازت ملی۔ اب حماد اظہر منظر عام پر آئے ہیں، اور حالیہ دنوں میں امید کی جا سکتی ہے کہ مراد سعید بھی اسی طرح سے منظر عام پر آئیں گے۔ اوبویسلی خیبر پختونخوا میں اب پی ٹی آئی کی حکومت ہے، بڑا اسٹرانگ ایک وزیر اعلیٰ ہے، تو یہ ممکن ہے کہ وہ بھی چند ہی دنوں میں سامنے آ کر وہ اپنی بیل کرائیں اور اس کے بعد پھر وہ ایکٹیو پولیٹکس میں ہو سکیں دوبارہ سے، اور وہاں سے ہمیں عمران خان صاحب کے بھی باہر آنے کی امیدیں اب نظر آنا شروع ہو گئی ہیں۔ تو یہ ساری ٹائمنگ بڑی اہم ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ججز کا جو خط ہے وہ بڑا بھاری ثابت ہو رہا ہے، سب کے لیے ٹیسٹ کیس بنا ہوا ہے۔ انتظامیہ کا یا ایگزیکٹو کا کوئی اس میں کردار ہونا نہیں چاہیے تھا، انہوں نے اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کی، بٹ کریڈٹ گوز ٹو جسٹس تصدق حسین جیلانی کہ انہوں نے ہی منع کر دیا، ان کو پتہ تھا یہ بدنامی ان کے سر پہ آ رہی ہے تو انہوں نے منع کر دیا۔ اب اس میں ایک بینچ تشکیل دے دیا گیا 7 ججز پر مشتمل، جس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان غازی فائز عیسیٰ کرتے ہیں۔ میں ابھی اس کے بارے میں کوئی اسپیکولیشن نہیں کرنا چاہتی، میں ہوپ فل ہوں کہ غازی فائز عیسیٰ خود جن راستوں سے ہو کر یہاں تک پہنچے ہیں ان کو ان کے درد کا احساس ہوگا، اور وہ اس کیس میں میرٹس کے اوپر، رولز اینڈ ریگولیشنز کے اوپر فیصلہ کریں گے اور اپنے ججز کو انصاف دلانے کی کوشش کریں گے۔ اگر پاکستان کے ججز کو انصاف مل گیا تو پھر پاکستان کا کوئی عام شہری بھی یہ امید کر سکے گا کہ مجھے بھی انصاف مل سکے گا۔ پاکستان زندہ باد۔